खुदावंद यीशु मसीह के दोबारा दुनिया में वापस आने से पहले उनका एक बार गुप्त में आना होगा, जिसके बारे में बहुत ही कम मसीही लोग जानते हैं, क्योंकि इसको एक अलग नाम देने की बजाय खुदावंद यीशु मसीह के दूसरे आगमन का ही एक हिस्सा और एक इवेंट तस्वर किया जाता है। मसीही लोग अभी तक यही सोचते आए हैं कि जिस दिन खुदावंद यीशु मसीह का दूसरा आगमन होगा उसी दिन कलीसिया आसमान पर उठाई जाएगी। खुदावंद यीशु मसीह का दूसरा आगमन और खुदावंद यीशु मसीह के गुप्त आगमन में बहुत ही ज़्यादा फ़र्क है, जिसके बारे में कि आज बहुत से मसीही लोग कंफ्यूज हैं। खुदावंद यीशु मसीह का गुप्त आगमन खुदावंद यीशु मसीह के दूसरे आगमन से 7 साल पहले होगा, जिसको कि खुदावंद यीशु मसीह का गुप्त आगमन, उनकी सीक्रेट कमिंग या उनकी खुफिया आमद भी कहते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको खुदावंद यीशु मसीह के खुफिया आमद सानी यानी उनके गुप्त में आने के बारे में बताने वाला हूँ कि बाइबल मुकद्दस हमें खुदावंद यीशु मसीह की सीक्रेट कमिंग के बारे में क्या बताती है। तो अगर तो आप इस चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि खुदावंद का पाक कलाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। तो आइए देखते हैं कि खुदावंद का पाक कलाम हमें खुदावंद यीशु मसीह के गुप्त आगमन के बारे में क्या बताता है। ये आमद सिर्फ मसीह के ईमानदारों या मुकद्दसों के लिए है। इसमें कोई गुनहगार, गैर कौम या दूसरे मजहब वाला शामिल नहीं हो सकता, बल्कि तमाम मसीही भी इसमें शामिल नहीं होंगे। कहने को तो वो मसीही होंगे, लेकिन वो इसमें शामिल नहीं होंगे क्योंकि वो नए मखलूक नहीं बने और खुदा की फैमिली में शामिल नहीं हो सके। इस आमद के बारे में खुदावंद यीशु मसीह ने उस वक़्त बताया जब उसके शागिर्द खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर जाने की खबर को सुनकर बहुत गमज़दा हो गए थे और घबरा गए थे, क्योंकि वो खुदावंद यीशु मसीह पर डिपेंड करते थे। खाना पीना सब खुदावंद यीशु मसीह के साथ था। अगर खुदावंद यीशु मसीह ने खाया तो उन्होंने भी खाया। अगर खुदावंद यीशु मसीह भूखे रहे तो वो भी भूखे रहे। ये 12 शागिर्द चुने हुए और दुनिया से अलग किए हुए और ख़ास लोग थे, जिनको खुदावंद यीशु मसीह अपनी फैमिली समझते थे। इनको गम में देखकर खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, तुम्हारा दिल ना घबराए, मैं अभी जाता हूँ, लेकिन तुम्हें लेने के लिए फिर आऊँगा और सिर्फ तुम्हारे लिए ही आऊँगा और किसी के लिए नहीं। और ना सिर्फ आऊँगा बल्कि तुम्हें अपने साथ आसमान पर ले जाऊँगा, ताकि जहाँ मैं हूँ वहाँ तुम भी हो। मैं सिर्फ तुम्हें मिलने के लिए नहीं आऊँगा, बल्कि तुम्हें अपने साथ आसमान पर ले जाने के लिए आऊँगा। खुदावंद यीशु मसीह में बाप का ये प्रोग्राम निहायत अजीम और हैरान कुन है कि जो कोई भी गुनहगार आदमी खुदा बाप के बेटे खुदावंद मसीह को कबूल कर ले और ईमान ले आए, वो मसीही कौम से अलग और मिशनों से अलग होकर कलीसिया बन जाता है, यानी उन लोगों की जमात जो आसमान पर जाएगी। अब हम जो अपने आप को खुदा की फैमिली और कलीसिया कहते हैं, खुदावंद यीशु मसीह की तरह आसमान पर जाएंगे। अब हमारा वतन आसमान पर बन गया है और हम अपने खुदावंद यीशु मसीह का इंतज़ार कर रहे हैं, जो हमें लेने के लिए आएंगे। अगर हम फिलिपियों की किताब उसका 3 बाब और उसकी 20वीं और 21वीं आयत को पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है, मगर हमारा वतन आसमान पर है और हम एक मुनंजी यानी खुदावंद यीशु मसीह के वहाँ से आने के इंतज़ार में हैं। वो अपनी उस कुव्वत की तासीर के मुवाफिक जिससे सब चीज़ें अपने ताबिया कर सकता है, हमारी पस्त हाली के बदन की शक्ल बदल कर अपने जलाल के बदन की शक्ल पर बनाएगा। खुदावंद मसीह की इस आमद को इसीलिए पशीदा आमद कहते हैं क्योंकि दुनिया के दूसरे लोगों को इसके बारे में पता नहीं चलेगा और ना वो इसका इंतज़ार कर रहे हैं। अगर गैर अक़वाम और गैर निजात याफ्ता लोगों को इल्म है कि खुदावंद यीशु मसीह आ रहे हैं, तो वो 7 साल के बाद होने वाली आमद है, जिसमें सब दुनिया खुदावंद यीशु मसीह का जलाल और उसको आते हुए देखेगी। लेकिन वो इस पशीदा आमद को नहीं जानते, जो सिर्फ निजात याफ्ता लोगों के लिए होगी। इस आमद के बारे में खुदावंद यीशु मसीह ने यूहन्ना की अंजील उसके 14वें बाब में कहा, तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो। मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, क्योंकि मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ।
اور اگر میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں تو پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا، تاکہ جہاں میں ہوں وہاں تم بھی ہو، اور جہاں میں جاتا ہوں تم وہاں کی راہ جانتے ہو۔ اور اگر ہم پہلا تسلنیکیوں اس کا 4 باب اور اس کی 16 سے 17 آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، کیونکہ خداوند خود ہی آسمان سے للکار اور مقرب فرشتہ کی آواز اور خدا کے نرسنگے کے ساتھ اترے گا، اور پہلے تو وہ جو مسیح میں موے جی اٹھیں گے، پھر ہم جو زندہ باقی ہوں گے ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے، تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں اور اس طرح ہمیشہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہیں۔ آمد کی اطلاع میں صرف 5 باتیں بتائی گئی ہیں۔ نمبر 1، آمد کی اطلاع ہے کہ میں پھر آؤں گا۔ نمبر 2، آمد کا مقصد کہ تمہیں لینے کے لیے آؤں گا۔ نمبر 3، لوگوں کا چناؤ یعنی صرف تم لوگوں کو لینے کے لیے آؤں گا۔ نمبر 4، آمد کی وجہ یعنی یہ کہ میں چاہتا ہوں کہ تم ہمیشہ میرے پاس رہو۔ نمبر 5، کہاں یعنی میرے پاس آسمان پر۔ عزیزو، خداوند یسوع مسیح میں ہمیں بڑا اونچا شرف حاصل ہے، کیونکہ وہ اور دنیا کے سب لوگوں سے زیادہ وہ ہمیں پیار کرتے اور قدر کرتے اور ہماری بہتری کے لیے سوچتے ہیں۔ اب ہمیں کلیسیا ہوتے ہوئے، مسیح میں ہوتے ہوئے، ہمارا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کی اس خفیہ آمد کے لیے ہر دن اپنے آپ کو تیار رکھیں۔ ہمیں اس تیاری کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ اگر ہم مکاشفہ کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 25 آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، البتہ جو تمہارے پاس ہے میرے آنے تک اس کو تھامے رہو۔ خداوند یسوع مسیح ہر ایماندار کو کچھ نہ کچھ دیتے ہیں، کسی کو پاک روح کی نعمت، کسی کو دعا کرنے کا فضل، کسی کو مقدسوں سے محبت، ایک دوسرے کی خدمت اور عزت کرنا۔ خداوند یسوع مسیح کی خدمت کرنا مختلف طریقوں سے، چاہے وہ کلام سنانے کی ہو یا سنڈے اسکول کرانے کی یا عورتوں کی میٹنگ لینے کی یا خوشخبری پھیلانے کی یا چرچ صاف کرنے کی، ستائش میں کوئی ساز بجانے کی یا کوائر میں حصہ لینے کی۔ خداوند یسوع مسیح آپ کی خدمت کو جانتے ہیں کہ تم اس کے لیے کیا کر رہے ہو۔ اب وہ مکاشفہ کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 25 آیت میں کہتے ہیں، اس کو تھامے رہ، مطلب یہ کہ اس خدمت کو کرتا رہے۔ شیطان نہیں چاہتا کہ ہم خداوند یسوع مسیح کی لگاتار خدمت کرتے رہیں، لیکن خداوند چاہتے ہیں کہ خداوند کا دیا ہوا ہر توڑا سنبھال کر رکھا جائے اور استعمال کیا جائے، لین دین کیا جائے اور نفع حاصل کیا جائے۔ لوکا کی انجیل اس کا 19 باب اور اس کی 13 سے 15 آیت میں پوچھا جائے گا کہ لین دین سے کیا کمایا ہے۔ سو عزیزو، خداوند کی خدمت میں مشغول ہو جاؤ اور بہت سا لین دین کر کے کلیسیا کی ترقی کا سبب بنو۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 3 باب اور اس کی 11 آیت میں اس بات کو دہرایا گیا ہے کہ میں جلد آنے والا ہوں، اور جو کچھ تیرے پاس ہے اسے تھامے رہ، تاکہ کوئی تیرا تاج چھین نہ لے۔ ہم جو بھی خدمت کرتے ہیں خداوند اس کا اجر ساتھ لائیں گے۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 22 باب اور اس کی 12 آیت، یہ اجر ہمیں آخری دن ملے گا۔ پولس رسول 2 تیموتھیوس اس کا 4 باب اور اس کی 8 آیت میں اس تاج کا ذکر کرتا ہے جو اس کو ملنے کا یقین ہے۔ اسی طرح ہر خادم کی خدمت کا اجر ہے، اسے سنبھال کر رکھیں۔ خدمت چھوڑ دینے سے تاج چھن بھی سکتا ہے، اس لیے اس میں کوئی سستی، غفلت یا لاپرواہی نہیں کرنی چاہیے۔ خداوند آپ سب کو اس ویڈیو کے وسیلہ سے بہت برکت دے۔ میرے آنے والی ویڈیو میں ہم اس ٹاپک کے اوپر بات کرنے والے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی دوسری آمد جب تک نہیں ہو جاتی، جب تک خداوند یسوع مسیح دنیا میں واپس نہیں آ جاتے، اس وقت تک ہمیں کیا کرنا چاہیے، ایسی ہمیں کیا چیزیں کرنی پڑیں گی کہ جب خداوند یسوع مسیح دوسری آمد میں آئیں تو ہم ہوا میں اڑ کر ان کا استقبال کریں۔ خداوند آپ سب کو اس ویڈیو کے وسیلہ سے بہت برکت دے۔ آپ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔